अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स। वेलकम टू माय चैनल कहानी स्टेशन। लंबे बालों वाली लड़की, एक रूह की सच्ची और डरावनी कहानी। इसने पर्दा हटाकर खिड़की से बाहर झांका। सामने नजर आने वाले मंजर को देखते ही इसे झुरझुरी सी आ गई। चांद की हल्की सी रोशनी में रहायशी इलाके में मौजूद एक प्लाट पर कायम वो छोटा सा कब्रिस्तान बहुत अजीब लग रहा था। रुमैसा ने घबराकर खिड़की का पर्दा छोड़ दिया। वैसे भी आज नवीद की नाइट ड्यूटी थी। ऐसे में घर की तन्हाई और कुछ देर पहले देखा गया मंजर उसकी घबराहट में मज़ीद इजाफा कर गया। इसने घड़ी में टाइम देखा। अभी सिर्फ 12 बजे थे। आज माला वॉक करने ऊपर भी नहीं आई थी, वरना इसका वक़्त अच्छा गुजर जाता। वैसे भी जब से सर्द मौसम की अंधेरी रातें शुरू हुई हैं, माला ऊपर बहुत कम आती थी, क्योंकि इसे सर्दियाँ कुछ खास पसंद नहीं थी। जबकि रुमैसा सर्द मौसम की दीवानी थी। थोड़ी देर बिस्तर पर बैठकर इसका खौफ कम हुआ। इसने कमरे से निकलकर बाहर झांका तो अम्मा हाजरा अपने कमरे में सोने जा चुकी थी। रुमैसा ने कॉफ़ी मेकर निकाला, लाउंज में रखा टीवी चलाया। टीवी की आवाज़ ने घर में फैली खामोशी को ख़त्म कर दिया। वो नहायत इत्मीनान के साथ कॉफ़ी बनाकर टीवी के सामने आ बैठी, जहाँ कोई टॉक शो चल रहा था। टीवी देखते देखते उसे टाइम का पता ही नहीं चला और वह वहीं सोफे पर सो गई। रुमैसा की 6 माह कबल शादी हुई और वह रुखसत होकर नवीद आलम के साथ उसके फ्लैट में रह रही थी, क्योंकि इसकी सास अपने बड़े बेटे के पास लंदन में रहती थी, जबकि नवीद महकमा गवर्नमेंट का एक आला सरकारी ऑफिसर था, जिसके बायस वो अपनी नौकरी छोड़कर लंदन जाने पर आमादा ना था। यही सबब था जो वह अपना आबाई घर किराए पर देकर खुद यहाँ शहर के एक महंगे फ्लैट में रह रहे थे, जहाँ रुमैसा को और तो कोई मसला ना था, सिवाय इस खाली प्लॉट के जो इसके बेडरूम की खिड़की के ऐन सामने था। इस प्लाट के चारों तरफ बाउंड्री वॉल के अलावा एक बड़ा सा गेट भी था। इस प्लॉट के अंदर छोटी छोटी कब्रें थी। अम्मा हाजरा ने बताया था कि हिंदुओं का कदीमी कब्रिस्तान है। चूँकि ये इलाका पहले आबाद ना था, लिहाजा कब्रिस्तान बना दिया गया, मगर वक़्त और ज़रूरत के साथ बढ़ती हुई आबादी की वजह से कब्रिस्तान के आसपास कई मंजिला बिल्डिंगें बन गई। मगर इस प्लॉट पर मौजूद कब्रिस्तान आज भी अपनी जगह पर मौजूद है। ये कब्रिस्तान कम अज़ कम रुमैसा को ज़रूर परेशान कर रहा था, जबकि अम्मा हाजरा और नवीद को इस बात से कोई मसला ना था और ना ही कभी किसी और बिल्डिंग वाले ने शिकायत की थी। इसलिए रुमैसा भी खामोश थी, क्योंकि इसे लगता था कि शायद ये परेशानी इसको खुद साख्ता है, वरना दूसरे लोगों को इससे कोई प्रॉब्लम ना थी कि रहायशी इलाके में ये कब्रिस्तान है। शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं तो छत पर अकेले वॉक करके बोर हो चुकी थी। सीढ़ियों से ऊपर आने वाला साया माला का था। रुमैसा इसे देखते ही खुल गई। रुमैसा ने देखा कि इसकी सफ़ेद रंगत में कदरे पीलाहट खिली हुई थी। वो अपने चेहरे से बीमार और थकी थकी लग रही थी। रुमैसा ने पूछा, तबीयत कैसी है तुम्हारी? बेहतर है। माला का जवाब हमेशा इतना ही मुख्तसर होता था। फिर भी उसके साथ रुमैसा को काफ़ी अच्छा लगता था। वो काफ़ी कमगुसी लड़की थी, जो शायद फर्स्ट फ्लोर के किसी अपार्टमेंट की रहायशी थी। यहाँ शिफ्ट होने के बाद पहले दिन रुमैसा ऊपर वॉक करने आई तो वहाँ माला पहले ही मौजूद थी। दुबली पतली सी ये लड़की रुमैसा को दोस्ती के लिए अच्छी लगी, मगर इन दोनों की दोस्ती सिर्फ छत तक ही महदूद थी। ना कभी माला ने इसे अपने घर आने की दावत दी और ना ही कभी रुमैसा अपने साथ नीचे लेके आई। वजह शायद टाइम था, जो ऊपर वॉक करने के दौरान इतना ज़्यादा हो जाता कि रुमैसा को इसे अपने घर ले जाना अच्छा नहीं लगता। मूंगफली खाओगी? वॉक के दौरान रुमैसा अपने हाथ में पकड़ा गरम गरम मूंगफली का अल्फाफा उसकी तरफ बढ़ाया। सॉरी, मैं मूंगफली नहीं खाती। अजीब लड़की हो तुम यार, कुछ भी नहीं खाती, ना मूंगफली, ना रेवड़ी, ना ही कोई ड्राई फ्रूट, यहाँ तक के भुने हुए चने भी नहीं खाती। रुमैसा जब भी इसे कोई चीज़ खाने को देती तो वह हमेशा इनकार कर दिया करती थी। रुमैसा को एहसास हुआ कि माला शायद हिंदू है, इसीलिए किसी मुसलमान के हाथ का नहीं खाती। इसने माह में आज तक
کبھی مالا سے اس کے مذہب کے متعلق نہ پوچھا تھا کیونکہ اسے اچھا نہ لگتا تھا، حالانکہ کئی بار اس کا دل چاہا کہ وہ اس سے اس قبرستان کے بارے میں پوچھے جو اس کے گھر کے قریب ہی تھا۔ پھر یہ سوچ کر کہ کہیں اسے کوئی بات بری نہ لگ جائے وہ خاموش ہو جاتی۔ اچانک کالے رنگ کا بڑا سا بلّا ان کے سامنے آ کھڑا ہوا جو اپنی گہری نیلی آنکھوں سے ان کی جانب ایسے گھور رہا تھا کہ وہ دونوں خوفزدہ ہو گئی، جبکہ مالا تو ویسے بھی بلیوں سے ڈرتی تھی، جس کا عملی مظاہرہ کئی بار رومیسا دیکھ چکی۔ کہاں سے آ گیا؟ وہ ٹوٹا پھوٹا جملہ ادا کرتی رومیسا کے پیچھے اس طرح چھپ گئی۔ رومیسا نے چپل اتار کر بلے کی جانب پھینکی، وہ فوراً پیچھے کی جانب بھاگ گیا۔ اس کے بھاگتے ہی مالا نے سیڑھیوں کی جانب دوڑ لگا دی۔ رومیسا نے پیچھے جا کر اسے روکنے کی کوشش کی، مگر وہ سیڑھیاں اترتے ہی ایسے غائب ہو گئی کہ رومیسا کو اندھیرے میں نظر نہ آئی۔ مالا کے اس طرح خوفزدہ ہو کر بھاگنے میں وہ دل ہی دل میں ہنس دی اور نیچے اتر آئی۔ جانے کیوں آج رومیسا کا دل چاہا مالا سے اس کی ذاتی زندگی کے متعلق کوئی سوال کرے۔ شاید لاشعوری طور پر اس کے اندر یہ خواہش جاگ رہی تھی کہ وہ جانے مالا کون ہے۔ 4 ماہ سے ان کی ملاقات تقریباً روز ہی چھت پر اس طرح ہوتی، مگر وہ یہ نہ جانتی تھی کہ مالا اس بلڈنگ کے کون سے فلور پر رہتی ہے، وہ کیا کرتی ہے، شادی شدہ ہے یا نہیں۔ یہ سوچ کر اس نے آج اپنی گفتگو کا آغاز مالا کی ذاتی زندگی کا ارادہ کرتے ہوئے کیا۔ پہلا سوال پوچھا، تمہارے گھر میں اور کون کون رہتا ہے؟ مطلب؟ چلتے چلتے رک کر مالا نے حیرت سے کچھ اس طرح رومیسا کو دیکھا کہ وہ ابھی تھوڑا سا گڑبڑا گئی۔ مطلب ہے تم اکیلی رہتی ہو؟ تم شادی شدہ ہو؟ تو اس کے سارے جملے کا ایک الفاظ میں جواب دے کر وہ اس طرح آگے کی طرف بڑھی کہ اس نے مزید پوچھنے کی خواہش رومیسا کے اندر ہی دم توڑ گئی۔ وہ بولی، میں فرسٹ فلور فلیٹ نمبر 103 میں رہتی ہوں۔ رومیسا نے خاموش ہوتے ہی شاید مالا کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اس لیے وہ پلٹ کر اس کی جانب آتے ہوئے آہستہ بولی۔ اسی ٹائم آسمان پر زور سے بجلی چمکی۔ مالا نے وہ بجلی کی آواز سنی تو وہ بچوں کی طرح گھبرا گئی۔ رومیسا نے دیکھا خوف سے اس کی رنگت زرد پڑ گئی تھی۔ وہ بولی، مجھے بارش بالکل اچھی نہیں لگتی، بہت ڈر لگتا ہے۔ بارش میں بھیگنے سے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسا میرا سارا جسم جل رہا۔ پانی کی بوندیں مجھے آگ کی طرح محسوس ہوتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آگ میں جلنا کتنا ہولناک ہوتا ہے، اس کا تصور ہی میرے سارے جسم میں کپ کپی طاری کر دیتا ہے۔ آج پہلی بار رومیسا نے مالا کو اتنا بولتے ہوئے دیکھا تھا، مگر وہ کیا کہہ رہی تھی رومیسا کو بالکل سمجھ نہیں آئی۔ اس کی زبان سے نکلنے والے بے ربطہ جملے، کبھی کبھی تو رومیسا کو ایسا محسوس ہوتا جیسے وہ پاگل ہے۔ جیتے جی خود کو آگ میں جلتے دیکھنا، خوبصورت جسم کا آگ کی شعلوں میں نظر ہو جانا کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ اسی پل بادل ایک بار پھر سے گرجے۔ اس کا جواب سنے بغیر سیڑھیوں کی جانب بھاگی، جبکہ پیچھے کھڑی رومیسا میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ وہ آواز دے کر مالا کو روک سکے۔ 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا تھا مالا چھت پر نہ آئی تھی۔ ویسے بھی پچھلے ہفتے سے بارش ہو رہی تھی۔ چونکہ وہ بہت ساری چیزوں کی طرح بارش سے بھی ڈرتی تھی، اسی لیے وہ اوپر نہیں آئی تھی۔ مگر اب 2 دن سے بارش ختم ہو گئی تھی، پھر بھی وہ اوپر نہ آئی۔ جب شام میں نوید کے ساتھ باہر جاتے ہوئے اس نے بے اختیار رک کر فلیٹ نمبر 103 پر نظر ڈالی، جہاں بڑا سا تالا اندھیرے میں بھی نظر آ رہا تھا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کہیں گئی ہوگی۔ یہ سوچ کر وہ نیچے اتر گئی اور پھر گاڑی میں بیٹھے ہوئے اس نے پہلی بار نوید سے مالا کا ذکر کیا۔ کیا وہ لڑکی ہندو ہے؟ کیونکہ نام سے تو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ پتہ نہیں، میں نے کبھی نہیں پوچھا، مگر شاید وہ فلیٹ نمبر 103 میں رہتی ہے۔ وہ کافی دنوں سے اوپر نہیں آئی۔ فلیٹ نمبر 103؟ نوید نے حیرت سے دہرایا۔ تمہیں شاید غلط فہمی ہوئی ہے، کیونکہ وہاں تو کوئی بھی نہیں رہتا۔ وہ فلیٹ ایک لمبے عرصے سے خالی ہے۔ اچھا، پھر ہو سکتا ہے کہ مجھے سننے میں کوئی غلطی ہوئی ہو۔ نوید وہاں پچھلے 1 سال سے رہ رہا تھا، اسی لیے وہ رومیسا کے مقابلے میں بہتر جانتا تھا۔
کہ آس پڑوس میں کون کون رہتا ہے، اور پھر گھر واپس آتے ہی وہ اماں ہاجرہ سے مالا کے متعلق پوچھ بیٹھی۔ پتہ نہیں بیٹا، میں تو گھر سے صرف سودا لینے کے لیے باہر جاتی ہوں، اور آس پڑوس میں میری کسی سے ایسی دوستی کہاں جو میں کسی کے بارے میں کچھ جان سکوں۔ ان کا جواب بالکل درست تھا، وہ تو سارا دن گھر میں ہی رہتی تھی۔ رمیسا کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ مالا کے متعلق کس سے پوچھے۔ پھر سوچا ہو سکتا ہے کہ 1-2 دن تک وہ خود ہی اوپر چھت پر آ جائے، مگر ایسا بھی نہیں ہوا۔ یہ سوچ کر وہ ایک دن اماں ہاجرہ کو لیے نیچے فرسٹ فلور پر آ گئی، جہاں آمنے سامنے کئی فلیٹ بنے ہوئے تھے۔ یہاں ہر فلور پر 10 فلیٹ تھے۔ فرسٹ فلور کے 103 فلیٹ کے علاوہ تقریباً سبھی لوگ آباد تھے۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کس کا دروازہ کھٹکھٹا کر مالا کے متعلق پوچھے۔ کچھ دیر وہ کھڑی سوچتی رہی، پھر نیچے اتر کر مین گیٹ کی جانب آ گئی، جہاں موجود سیکیورٹی گارڈ اچھی طرح پہچانتا تھا۔ جیسے ہی رمیسا اس کے ساتھ جا کھڑی ہوئی، وہ جلدی سے اٹھتا ہوا بولا، السلام علیکم باجی، خیریت ہے؟ وہ بولی، دراصل مجھے ایک لڑکی کے بارے میں جاننا ہے۔ لڑکی کے بارے میں؟ عبدل نے حیرت سے اسے پہلے دیکھا اور پھر اماں ہاجرہ کو۔ ہاں عبدل بھائی، فرسٹ فلور پر ایک دبلی پتلی سی لڑکی رہتی ہے، جو روزانہ چھت پر میرے ساتھ واک کرنے بھی آتی ہے، مگر وہ کافی دنوں سے آ نہیں رہی۔ عبدل نے پوچھا، کیا آپ اس کا نام جانتی ہیں؟ اس کا نام مالا ہے، گوری سی ہے، بہت لمبے بال ہیں۔ بہت لمبے بالوں والی لڑکی تو میں نے یہاں کبھی نہیں دیکھی۔ ہاں، فیصل صاحب کی بیٹی ہے، فلیٹ نمبر 107 میں۔ نام تو مجھے اس کا پتہ نہیں، لیکن بال کافی لمبے ہیں۔ ایک دفعہ ایسے ہی میری نظر پڑ گئی تھی۔ آپ وہاں جا کر پوچھ لیں، شاید وہ آپ کی مشکل حل کر دیں۔ عبدل کی بات سنتے ہی وہ وہاں نہیں رکی، بلکہ تیز تیز چلتی فرسٹ فلور فلیٹ نمبر 107 کے سامنے آ کھڑی ہوئی اور بنا سوچے سمجھے بیل پر ہاتھ رکھ دیا۔ کون؟ دوسری طرف سے دروازہ کھول کر آنے والی ایک 40 سے 45 سال عورت تھی، جو رمیسا کو اپنے سامنے دیکھ کر تھوڑا سا حیران ہوئی۔ السلام علیکم جی، میں مسز نوید ہوں، اسی بلڈنگ کے 3rd فلور پر میری رہائش ہے۔ مجھے دراصل مالا سے ملنا ہے۔ تیز تیز بولتے ہوئے اس نے جلدی سے اپنی مدعا بیان کیا۔ ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے اگلے ہی پل اس کی خواہش کے عین مطابق مالا اس کے سامنے آ جائے گی۔ کون مالا؟ جواب اس کی توقع کے خلاف تھا۔ اب رمیسا کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کیا کرے۔ ایک 16-17 سال کی لڑکی اس عورت کے قریب آ کھڑی ہوئی۔ رمیسا نے دیکھا کہ اس کے لمبے سیاہ بال کمر سے نیچے جھڑ رہے تھے، مگر ظاہر ہے وہ مالا نہیں تھی۔ مایوسی کے ساتھ ساتھ وہ شرمندہ بھی ہوئی۔ سوری، دراصل مجھے لگا شاید مالا اسی فلیٹ میں رہتی ہے۔ نہیں، اس فلیٹ میں تو نہیں، یہاں تو میں اور میری اکلوتی بیٹی رہتے ہیں، جبکہ میرا خیال ہے کہ ہمارے فلور پر مالا نامی کوئی لڑکی نہیں رہتی۔ دراصل مجھے اس نے اپنا فلیٹ نمبر 103 بتایا تھا، تو انہوں نے بولا 103 تو پچھلے کئی سالوں سے خالی پڑا ہے۔ بہت سال پہلے یہاں ایک فیملی آباد تھی، پھر ان کے ساتھ ایک ایسا حادثہ ہوا کہ وہ یہ لوگ گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ دوبارہ یہاں کوئی نہیں آیا۔ دروازے پر کھڑے کھڑے اس خاتون نے رمیسا کو تفصیل بتانا شروع کر دی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی رمیسا پوچھ بیٹھی، کون سا حادثہ؟ وہ خاتون بولی، سنا ہے کہ ان کی جوان بیٹی کہیں اچانک غائب ہو گئی۔ بہت تلاش کیا، مگر وہ نہ ملی۔ شاید بدنامی سے بچنے کے لیے ان کے ماں باپ یہ گھر چھوڑ کر چلے گئے، لیکن ان کے جانے کے بعد دونوں فلیٹ سے اٹھنے والی بدبو نے سب کو اپنی جانب متوجہ کیا۔ جب پولیس تالا توڑ کر اندر داخل ہوئی تو ایک نوجوان لڑکی کی تعفن شدہ لاش پڑی تھی۔ اس کی بدبو نے پورے محلے کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا۔ بولتے بولتے وہ خاتون ایک پل کے لیے خاموش ہو گئی۔ رمیسا نے پلٹ کر فلیٹ نمبر 103 کے دروازے پر نظر ڈالی، مگر لڑکی تو غائب ہوئی تھی۔ پھر لاش گھر سے کیسے ملی؟ رمیسا نے حیرت سے سوال کیا۔ یہی بات تو آج تک کسی کے سمجھ میں نہیں آئی کہ آخر وہ مرد عورت کون تھے۔ کیا واقعی اس لڑکی کے ماں باپ تھے، جو اپنی بیٹی کی لاش کو اسی طرح فلیٹ میں چھوڑ کر بھاگ گئے؟ پولیس کا خیال تھا شاید وہ لڑکی واپس آ گئی تھی، جسے اس کے ماں باپ نے غیرت کے نام پر قتل کر دیا اور لاش کو گھر میں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ اف، اس قدر صفاقی
रुमैसा ने खौफ से झड़झड़ी ली। हाँ, यही वजह है कि यह फ्लैट दोबारा आबाद नहीं हुआ। कातिल इसे वीरान करके निकल गए और फिर चाहने के बावजूद कोई इसे आबाद ना कर सका। एक डर और खौफ इस फ्लैट के हवाले से ऐसा लोगों में उजागर हुआ कि शायद अब तक कोई यहाँ नहीं आया। अरे आप यहाँ खड़े खड़े सब बातें बता रही हैं, आप अंदर तो आए। शायद इस औरत को एहसास हो गया था कि पिछले आधे घंटे से वो रुमैसा के साथ दरवाजे पर ही खड़ी थी। नहीं शुक्रिया, अब मैं जाऊंगी, मेरे मियाँ के घर आने का वक़्त हो गया है। मुआज़रत करती हूँ। रुमैसा ऊपर आ गई और फिर कई दिन लग गए रुमैसा को वो कहानी बुलाने में जिसके मुताबिक फ्लैट से जवान लड़के की बदबू लाश मिली, और शायद इसके इस तरह मारने में सगे बाप का भी हाथ था। दुनिया इतनी जालिम होती है, ये बात इसे चंद घंटे पहले ही पता चली, जिसे वो आने वाले कई दिनों तक सोच सोच कर बेहाल होती रही। रुमैसा फ्लैट नंबर 103 का हादसा चंद ही दिनों में बिल्कुल फरामोश कर बैठी, मगर माला की तलाश इसके वजूद के अंदर कहीं इंतज़ार कर रही थी कि शायद कभी ज़िंदगी में इसे दोबारा माला मिले। यही वजह थी कि वो बिल्डिंग में आने जाने वाली हर लड़की को गौर से देखती। कभी जो किसी डिपार्टमेंट स्टोर में जाना होता तो इसकी मुतलाशी निगाहें माला को खोजती रहती। सड़क से गुजरने वाली हर लड़की में वो माला को तलाशती, मगर माला न जाने कहाँ गुम हो गई थी, जो हर बार रुमैसा की तलाशी को नाकामी का मुंह देखना पड़ता था। इसकी तलाश माला के साथ लगन इतनी सच्ची थी कि एक दिन वो इसमें कामयाब हो गई, मगर ऐसी कामयाबी जिसके बाद कई सालों रुमैसा का यह दिल सोचकर कांपता रहा कि इसने माला की तलाश की इतनी कोशिश आखिर की क्यों। वो जाती कि इस एक सर्दियों के मौसम की रात थी। अम्मा हाजरा को सुबह से ही नज़ला ज़ुकाम ने जकड़ा हुआ था, जिसके बाद वो अपनी चारपाई पर रज़ाई ओढ़े पड़ी थी। नवीद आलम ऑफिस के किसी सिलसिले में कोयटा गया हुआ था और इस तन्हाई में रुमैसा का दिल बेहद घबरा रहा था। 2 घंटे इसने लाहौर अपनी अम्मी जान और बहन से बात की। फिर जैसे ही फ़ोन बंद किया, इसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई बैरूनी दरवाजे के पास से गुजरकर ऊपर जाने वाली सीढ़ियों की जानिब बढ़ा है। इसका अंदरूनी लकड़ी का दरवाज़ा खुला था, जबकि इसके बाहर मौजूद ग्रिल को वो हमेशा अंदर से लॉक करती थी। तन्हाई में उभरने वाले तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर इसने ग्रिल के बाहर झांका। एक बहुत लंबे बालों वाली लड़की तेज़ तेज़ ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ती जा रही थी। रुमैसा का लगा वो माला है। वो जल्दी से अपना दुपट्टा ओढ़े इस लड़की के पीछे लपकी तो वो ऊपर छत पर जाकर गायब हो चुकी थी। रुमैसा तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर आई। साढ़े शाम ही छत पर अंधेरा छाया हुआ था। आखिरी सीढ़ी पर कदम रखकर रुमैसा ने जैसे ही सीढ़ियों के करीब मौजूद बल्ब ऑन किया, इसकी रोशनी पूरी छत पर फैल गई। माला, माला, ऊपर चढ़ते हुए इसने आवाज़ लगाई। इसकी आवाज़ पर किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। रुमैसा ने थोड़ा आगे बढ़कर देखा। चारों तरफ यकहूं का आलम था। छत बिल्कुल खाली पड़ी थी। वो एकदम घबरा गई तो इसका पाँव इस काले बिल्ले से टकरा गया जो हमेशा माला को खौफजदा कर देता था। बिल्ले ने बिलबिलाकर रुमैसा की जानिब देखा। इसकी चमकती मोटी कांच जैसी आंखों में जाने क्या था। रुमैसा एकदम खौफजदा होकर नीचे भागी। कांपते हाथों से ग्रिल का लॉक खोला तो सामने ही अम्मा हाजरा खड़ी थी। बेटा, तुम कहाँ चली गई थी? नवीद साहब का फ़ोन आया था, तुम्हारी खैरियत पूछ रहे थे। इन्हें फ़ोन करके जवाब दो। बात करते करते अब्बा हाजरा को एहसास हुआ कि रुमैसा कुछ घबरा हुई है। क्या बात है बेटा, सब खैर तो है? जवाबन रुमैसा ने कुछ देर कबल सारा वाक़या सुना दी, जिसे सुनते ही अम्मा हाजरा ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, मेरी बात मानो तो बेटा इस लड़की को भूल जाओ, क्योंकि मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे तुमने अपने हवासों पर पूरी तरह सवार कर लिया है। वो तुम्हारे ख्यालों से निकलकर एक शक्ल में ढल गई है जो तुम्हें हर वक्त यहाँ वहाँ दिखाई दे रही है। मेरा ख्याल है अम्मा आप दुरुस्त कह रही हैं, रुमैसा ने एक गहरा सांस लेते हुए कहा। मुझे शायद वहम हुआ था कि ऊपर कोई आ गया है, बिला वजह ही ऊपर भागी। शायद दिमाग ख़राब हो गया है। और रात के खाने तक वो शाम का वाक़या बिल्कुल भूल चुकी थी। खाना खाकर इसने नवीद से फ़ोन पर बात की, फिर कॉफ़ी बनाकर टीवी के सामने आ बैठी। जब इसी पल
बाहर हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई। रुमैसा कॉफ़ी कप लेकर अपने कमरे में मौजूद खिड़की के सामने आ गई। अभी इसने पर्दा हटाकर बाहर देखा ही था कि इसे ऐसा महसूस हुआ कि सामने कब्रिस्तान के बीचों बीच कोई खड़ा है। वह जल्दी से खिड़की की आड़ में खो गई। शायद कोई चोर या डाकू था, या फिर कोई गरीब कचरा चुनने वाला बच्चा, जो शायद बारिश से पनाह लेने के लिए रात के इस पल कब्रिस्तान में दाखिल हुआ था। ऐसे ही वक़्त गुजारी के तौर पर रुमैसा इसे देख रही थी जब वो साया आस्ता आस्ता चलते हुए कब्रिस्तान से बाहर निकल आया। रुमैसा ने देखा कि वो एक लड़की है जो धीरे धीरे चलती रोड पर लगे पीले बल्ब के नीचे आ खड़ी हुई। लंबे स्याह बाल वाली इसकी पश्त पर फैले थे। वो यकीनन माला थी, जो कि रुमैसा का वहन हरगिज़ नहीं था। इसने जल्दी से खिड़की खोलकर नीचे झांका ताकि माला को आवाज़ देकर अपनी तरफ मतवज्जा कर सके, लेकिन इसके आवाज़ देने से कबल ही माला ने बिजली के खंभे के पास खड़े होकर ऊपर देखा। इतनी दूर से भी रुमैसा को लगा कि माला इसको देखकर मुस्कुरा रही थी। माला की मुस्कुराहट में न जाने ऐसा क्या था कि रुमैसा खौफजदा होकर थोड़ा पीछे हो गई, जबकि इसी पल माला पलटी और सुस्त कदमी से चलती हुई कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो गई। इसके अंदर दाखिल होते ही फ़िज़ा में फैला अंधेरा मज़ीद गहरा हो गया। रुमैसा ने आंख फाड़कर चारों तरफ देखा। वो कब्रिस्तान बिल्कुल खाली था। उफ़ मेरे खुदा! खौफ की एक छुरछुरी से इसे अपनी लपेट में ले लिया कि वो खड़े खड़े ज़मीन पर गिर गई। ज़मीन पर गिरते वक़्त माला के अल्फाज इसके कानों में गूंज रहे थे। बारिश की बूंदें मेरे जिस्म पर आग की तरह बरसती हैं। तुमने कभी किसी को जलते हुए देखा है? जलने की तकलीफ़। और इसके साथ रुमैसा बेहोश हो गई। जब इसे होश आया तो इसकी अम्मी और नवीद आलम दोनों हस्पताल में आसपास थे। बिकौल नवीद के रुमैसा एक हफ्ते बाद होश में आई थी। वो क्यों बेहोश हुई थी वो ये चाह कर भी किसी को ना बता सकी, मगर इसकी हालत के पेश नज़र इसके कहे अपना घर में तब्दील कर लिया और ज़िंदगी में दोबारा वो कभी इस तरफ ना गई जहाँ आखिरी बार इसने माला को देखा था। माला कौन थी, कहाँ रहती थी, ये सब जानने की ख्वाहिश दम तोड़ गई थी, या शायद वो जान गई थी कि माला की असली हकीकत क्या है। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो हासिल करने के लिए सब्सक्राइब करें।